बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, ये जो कागज का टुकड़ा अपनी स्क्रीन पर आप मुलायजा कर रहे हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट कागज का टुकड़ा है कि आपके पास विजिट वीजा हो, आपके पास वर्क वीजा हो, आपके पास वैलिड पासपोर्ट हो, आपके पास डॉक्यूमेंटेशन हो, आपके डॉक्यूमेंटेशन असनाद सारी प्रोटेक्टेड हो, सब एक तरफ। अगर ये पेपर नहीं होगा तो आपको बैरून मुल्क जाने की इजाजत नहीं होगी। और पिछले 2 दिन के दौरान अभी मैं आपको पूरी डिटेल बताता हूं कि ये एफिडेविट आपने कहां से बनवाना है, किस तरीके से बनवाना है, कहां से अटेस्ट करवाना है। क्योंकि यकीन जानिए, पिछले 2 रोज के दौरान, जब 2 रोज पहले मैंने वीडियो बनाई थी और आपको बताया था कि अब आपको 18-19 ग्रेड के ऑफिसर से तस्दीक शुदा एफिडेविट दरकार होगा अगर आप बैरून मुल्क सफर करना चाहते हैं। हमारे पाकिस्तान का अलमिया अब ये चुका है कि आपके पास वर्क वीजा एक तरफ, पासपोर्ट एक तरफ, आपके डॉक्यूमेंटेशन एक तरफ, असनाद एक तरफ, प्रोटेक्टेड एक तरफ। लेकिन अगर ये पेपर नहीं होगा तो जाने की इजाजत नहीं होगी। ये हमारा अलमिया हो चुका है और ऐसा कोई कानून नहीं है। मैं आपको सच बता रहा हूं। ये बात मेरी बावसूख जराए से इमिग्रेशन ऑफिसर से बात हुई है, उन्होंने कहा ऐसा कोई कानून नहीं है, लेकिन अब रीत चली है तो ये चलती चली जाएगी। आप किसी भी लॉयर से पूछ लें, आपको ये नहीं कहेगा कि जनाब ये कानून बन चुका है। कानून नहीं है, अब ये रिक्वायरमेंट कर दी गई है, भाई जाओ जाके लेकर आओ। और हमारे यहां पाकिस्तान के अंदर माशाल्लाह जन्नती इतने लोग हैं कि ये पेपर जो कागज का टुकड़ा है ना, ये 50 रुपए का भी मिलता है, क्योंकि इसको एफिडेविट कहते हैं। 50 रुपए का भी, 100 रुपए का भी, 200 रुपए का भी और 300 रुपए का भी आपको मिलता है। लेकिन 50 और 100 की वुक्कत नहीं है, आपको कम से कम 300 का पेपर लेना है। और जन्नती ऐसे लोग बैठे हुए हैं कि यही 300 का पेपर आपको 1000 रुपए का दिया जाएगा। पहले मैं आपको पूरी डिटेल्स बयान कर देता हूं। यकीन जानिए, पिछले 2 रोज के दौरान इतनी फैमिलीज ने मुझसे राब्ता किया कि यार ये पेपर कैसे बनवाएं, कहां से बनवाएं। लाखों का नुकसान हो चुका है, लाखों का नुकसान अपनी तरफ, लेकिन बच्चों की वहां पर जॉब्स लगी हुई हैं, गलती से आ गए थे, वापस जाने में मुश्किलात का सामना है। जो बेचारे यहां पर बड़ी मुश्किल से उन्होंने जॉब लगवाई बैरून मुल्क में, उनकी जॉब खतरे में पड़ गई है, क्योंकि भाई आपने जो डेट दी हुई थी उस वक्त आप ज्वाइन नहीं कर सके। तो मैं आपको पूरी डिटेल बता देता हूं। जनाब, चक्कर क्या है, आपके पास आईडी कार्ड, जिसको आप एनआईसी कहते हैं, वो आपके पास होना चाहिए। आपके पास आपकी वैलिड सिम होनी चाहिए, क्योंकि सिम के ऊपर एक कोड आएगा। क्योंकि जब आप निकालेंगे ना एफिडेविट, तो वो आपको एक कोड देगा, तो वो आपके मोबाइल पर आएगा, क्योंकि आपने मोबाइल अपना उसमें इंदराज किया होगा। आपके पास वैलिड सिम होनी चाहिए चलती हुई आपके नाम पर। अब आप जाएंगे, आप स्टैम्प पेपर पे, जो स्टैम्प पेपर है ये निकलवाने जाएंगे, 50 का भी मिलेगा, 100 का भी मिलेगा, 300 का भी मिलेगा। लेकिन आपने यार 200-300 वाला ही ले लेना है। 50 वाले की फिर वही नखरे करेंगे, नहीं 50 वाला नहीं, 300 वाला लेकर आइए। आपने 300 वाला पेपर लेना है। और हमारे यहाँ माशाल्लाह इतने जन्नती, सबने जन्नत में जाना है यार, सब माशाल्लाह यहाँ पे जना बड़ा अमाल अपने बेहतरीन कर रहे हैं। वो 300 का पेपर आपको 1000-1500 का देगा। क्योंकि जब मैंने ये मंगवाया था तो मुझे कहा गया कि भाई 1000 रुपये लगेंगे इसके, अंदाजा लगाइए। तो 1000 रुपए का पेपर मिलेगा। खैर, फिर आपके कोड आएगा आपके मोबाइल पर, वो कोड का इंदराज आपने करना होगा। अब आपने, अगर आप किसी गांव के अंदर रहते हैं, किसी दूर दराज इलाके में रहते हैं, किसी तहसील में रहते हैं, किसी गांव में रहते हैं, ऐसे लोग ज्यादा बाहर जा रहे होते हैं ना, तो आप अपने गांव के नंबरदार से भी करवा सकते हैं इसको फिल अटेस्टेड। आप चेयरमैन से भी करवा सकते हैं, जनरल सेक्रेटरी से भी करवा सकते हैं। ये मैं आपको बावसूख जराए से कंफर्म कर रहा हूं, लेकिन फिर भी आप कंफर्म कर लीजिएगा। जितनी इंफॉर्मेशन मुझे मिली है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अब उसके बाद आपने क्या करना है, दूसरी वेरिफिकेशन के लिए अपने मोहल्लेदार या दोस्त, कोई भी आपका मोहल्ले का दोस्त हो, मोहल्लेदार हो, जिसको ये पता हो कि भाई आप बैरून मुल्क जा रहे हैं। अक्सर लोग तो बिना बताए जाते हैं ना, आपने उस शख्स को बताना पड़ेगा, भाई मैं बैरून मुल्क जा रहा हूं, विजिट वीजे पे जा रहा हूं या वर्क वीजे पे जा रहा हूं, इस काम के लिए जा रहा हूं, इतने दिनों के लिए जा रहा हूं। जो भी रिक्वायरमेंट होगी आपने उसके अंदर फुलफिल करानी होगी उस शख्स से। उसका नाम, उसका एनआईसी, उसका नंबर भी इसके अंदर लिखेगा। फिर आपने चले जाना है 18-19 ग्रेड के ऑफिसर के पास। चूंकि आपका फॉर्म मुकम्मल तौर पर फिल हो चुका होगा, वो कुछ नहीं करेगा, वो उसको अटेस्टेड कर। लेकिन अगर आप खाली फॉर्म लेके जाएंगे उसके पास, फिल नहीं होगा, यानी आपने किसी भी तहसील नंबरदार से नहीं फिल करवाया होगा, चेयरमैन से, जनरल सेक्रेटरी से आपने नहीं फिल करवाया होगा, अपने मोहल्ले से दूसरी वेरिफिकेशन नहीं करवाई होगी, तो वो उसको कभी भी अटेस्टेड नहीं करेगा। ये जहन में रखिएगा, वो कभी अटेस्टेड नहीं करेगा। आप फिल करवा के लेकर आइए, उसके बाद वो अटेस्टेड कर देगा और फिर आप हंसी खुशी तमाम डॉक्यूमेंट्स के साथ बैरून मुल्क जा सकते हैं। ये वर्क वीजे वालों के लिए, मैं आपको फिर बता रहा हूं, ये वर्क वीजे वालों के लिए। अच्छा, 2-3 चीजें मैं आपको और बता देता हूं जो मुझे कंफर्मेशन के साथ पता चली है। जनाब, ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेशन, ये मुझे वही बावसूख जराए ने मुझे बताया, यहां से अगर आपको कोई जॉब लेटर है, कोई जॉब आपके पास है, ठीक है, OEC,
یہ ہوتا ہے اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن. یہاں سے آپ کے پاس ہے تو آپ کو اس ایفیڈیوٹ کی ضرورت بھی نہیں ہے. جو پرائیویٹ ریکروٹمنٹ ایجنسیز ہوتی ہیں نا, جو پرائیویٹلی ریکروٹ کرتی ہیں لوگوں کو پاکستان سے, بیرون ملک سے, ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس پرائیویٹ ریکروٹمنٹ ایجنسی کا کوئی لیٹر ہے, وہاں سے اگر آپ کو کوئی جاب آفر ہوئی ہے تو پھر آپ کو یہ لیٹر چاہیے ہوگا, یہ ایفیڈیوٹ, یہ پیپر کا جو ٹکڑا ہے یہ آپ کو لازمی چاہیے ہوگا. اب آ جاتے ہیں, یہ تو جاب والوں کے لیے ہوتا ہے, اور واقعی میں جاب والے اس وقت کافی زیادہ پریشان ہیں, کافی زیادہ ان کے لیے مشکلات ہو رہی ہیں. دبئی جانے والے, سعودیہ جانے والے, بحرین جانے والے, تھائی لینڈ جانے والے, یہ وہ لوگ ہیں جن کو سب سے زیادہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اگر آپ ویسٹرن کنٹریز جا رہے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو ٹارگٹ کیا جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے لوگ غیر قانونی طریقے سے ویسٹرن کنٹریز چلے جاتے ہیں, اور اس کی روک تھام کے لیے تو یہ کام کرنا پڑ رہا ہے. انہی علاقوں سے, بحرین سے ہو گیا, سعودی عرب سے ہو گیا, دبئی سے ہو گیا, تھائی لینڈ سے ہو گیا, یہاں تک لوگ جاتے ہیں, اور یہاں سے پھر غیر قانونی طریقے سے کشتیوں کے ذریعے یا جو بھی غیر قانونی طریقہ ہوتا ہے اس سے ویسٹرن کنٹریز جاتے ہیں. لیکن آپ کے پاس آلریڈی ویسٹرن ممالک کا اگر آپ کے پاس ویزا ہے, ورک ویزا ہے, دیگر چیزیں, تو پھر آپ کو کسی قسم کی کوئی اٹیسٹیشن, کسی قسم کا کوئی ایفیڈیوٹ, ان تمام چیزوں کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آپ تو آلریڈی اسی ملک کے اندر جا رہے ہوتے ہیں. اب آ جاتے ہیں ذرا وزٹ ویزے کی طرف. وزٹ ویزے والوں میں بھی کافی زیادہ مشکلات ہو رہی ہیں. وہ مشکلات اس لیے ہو رہی ہیں کیونکہ وزٹ پہ جایا جاتا ہے عمرے ویزے پہ. سعودی عرب پہ جو جا رہے ہوتے ہیں, سعودی عرب میں آپ عمرہ کرنے کے لیے, تمام لوگوں کی بات نہیں کر رہا, لیکن یہ کیسز رپورٹ ہیں. ایف آئی اے کا کہنا ہے, جو میری بات ہوئی, 24 لوگ انہوں نے پکڑے ہیں باقاعدہ, جو عمرے کے ویزے پر, وزٹ ویزے پر جا رہے تھے. ان کے پاس جاب ویزا نہیں تھا, عمرے کے ویزے پر اور وزٹ ویزے پر جا رہے تھے, اور وہاں سے ان کا ارادہ تھا غیر قانونی طریقے سے باہر جانے کا. اب یہ ان کو کیسے پتا چلا جناب؟ ان کی جب سامان کی تلاشی لی گئی شک کی بنیاد پر, دیگر معاملات میں, تو پتا چلا کہ بھائی انہوں نے سارے وہ ساز و سامان رکھے ہوئے تھے جس کے ذریعے وہ بیرون ملک جاتے. ٹھیک ہے, آپ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ آپ اپنے سفر کے لیے آپ اپنے ساتھ رکھتے ہیں. تو ان کو پکڑ لیا گیا, پھر انٹیروگیٹ کیا گیا, تو انہوں نے انٹیروگیشن کے دوران یہ بات کو ایکسیپٹ کر لیا کہ بھائی ہمیں ویسٹرن کنٹریز جانا تھا. تو یہ وہ طریقہ کار ہے. میری کوشش تھی, کیونکہ بہت سارے لوگوں نے مجھ سے پوچھا, اچھا اس میں اور بھی معلومات ہیں, کچھ اور معلومات بھی ہیں, لیکن ویڈیو کافی زیادہ لمبی ہو جائے گی, تو میں وہ دیگر معلومات آگے آپ کو بیان کروں گا, کیونکہ آف لوڈ کرنے والوں کی جو تعداد ہے نا, وہ غالباً شاید 800 یا 1000 کے قریب ہو چکی ہے, اور کچھ تو رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں, کچھ تو رپورٹ ہی نہیں ہو رہے ہوتے. تو جناب اگر آپ نے ایفیڈیوٹ بنوا لی ہے, کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ کے ساتھ کوئی پریشانی ہو رہی ہے تو بھی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا, سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے میرا یہ چینل ہے, اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. میری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کی پریشانیاں کم کرنے کے حساب سے جو ٹاپکس ہوتے ہیں ان ٹاپکس پر میں ویڈیوز ضرور بناؤں. جو حالات و واقعات ہوتے ہیں جس سے یار لوگوں کے لیے, یقین کریں اتنے لوگوں کی مشکلات ہیں, اتنے لوگ اس وقت پریشانی کا شکار ہیں. میری ایک ویڈیو غالباً کوئی 2.5 ملین پر گئی ہے, جو میں نے 2 روز پہلے بنائی تھی. وہ لوگوں نے انبار لگا دیے شکایتوں کے میرے پاس ان باکس کے اندر. ہر ایک کو میں رپلائی نہیں کر سکا, کچھ لوگوں کو میں نے رپلائی کیا بھی. لیکن جناب اگر آپ کے ساتھ کوئی پریشانی ہے, کامنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.